अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। दोस्तों, ये बात तो आप सभी तक पहुंच चुकी होगी कि अफगानिस्तान बहुत ही जल्द एक जदीद मुल्क बनने जा रहा है। वो अफगानिस्तान जहां आज खुले रेगिस्तान मौजूद हैं, बहुत ही जल्द वहां दुबई जैसी बुलंद तरीन लग्जरियन इमारतें बनी दिखाई देंगी। जब से अफगानिस्तान से तेल और लिथियम जैसे कीमती मादनी ज़खायर दरियाफ्त हुए हैं, तभी से अफगानिस्तान ने दिलचस्प तरीन मेगा प्रोजेक्ट्स पर काम शुरू करके पूरी दुनिया को हैरत में डाल दिया है। और इन्हीं मेगा प्रोजेक्ट्स में से एक आर्टिफिशियल रिवर भी है। तो आज की इस वीडियो में हम आपके साथ इसी बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं कि अफगानिस्तान इतना बड़ा आर्टिफिशियल दरिया आखिर क्यों बना रहा है, ये मसनूई दरिया कितना बड़ा होगा, इस प्रोजेक्ट पर कितना खर्चा आएगा, ये मेगा प्रोजेक्ट कब तक अंजाम को पहुंचेगा और इसके मुकम्मल होने के बाद अफगानिस्तान को क्या फायदा हासिल होगा। यकीनन आज की वीडियो न सिर्फ आपके लिए दिलचस्प होगी बल्कि आपकी नॉलेज में भी इजाफे का बायस बनेगी। नाजरीन, जब जब अफगानिस्तान का नाम लिया जाता है, लोगों के जहन में सबसे पहले जंग, तबाही और बर्बादी जैसे अल्फाज ही जन्म लेते हैं, क्योंकि एक अरसा गुजर चुका है और तबाही जैसी चीज़ों के अलावा इस सरजमीन पर और कुछ नहीं देखा गया। लेकिन अब ऐसा लगता है कि ये तबाही मचाने वाली जगह पुरअमन और जदीद सहूलियात से आरास्ता बनने जा रही है। जब से इस मुल्क से तेल निकलने और लिथियम जैसी कीमती मादनी ज़खायर दरियाफ्त हुए हैं, तब से ये अफगानियों की किस्मत सऊदी अरब और दुबई की तरह चमक उठी है। और इसके बाद इस मुल्क में काफ़ी तेजी के साथ बदलाव आता पूरी दुनिया को दिखाई दे रहा है। जंग और तबाही जैसे मामलात का पूरी दुनिया से नाम निशान तक मिट चुका है और इसकी जगह अमन कायम हो चुका है। जो अमेरिका इस सरजमीन पर अपने कदम जमाए बैठा था, वो अब यहाँ से वापस लौट चुका है और यूँ अब पूरे अफगानिस्तान में आहिस्ता आहिस्ता करके तरक्की आना शुरू हो चुकी है। चाइना, जो इस वक्त पूरी दुनिया में कंस्ट्रक्शन का बादशाह माना जाता है, वो इनके साथ मुख्तलिफ किस्म के कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हैं और अफगानिस्तान बदले में उनको अपना सबसे कीमती ज़खायर यानी कि लिथियम एक्सपोर्ट कर रहा है। चाइना के इनके साथ मुआहदे से एक बात तो कंफर्म हो चुकी है कि बहुत जल्द अब इस मुल्क में काफ़ी खूबसूरत और रोशनियाँ बिखेरती बुलंद तरीन इमारतें बनी दिखाई देंगी। यहाँ तक कि अब अफगानिस्तान में कई ऐसे मेगा प्रोजेक्ट्स का सिलसिला भी शुरू हो चुका है जो अपनी तकमील के बाद पूरे एशिया में रिकॉर्ड कायम कर देगा। और इनमें से एक मेगा प्रोजेक्ट कोश टीबा कैनाल भी है। दरअसल ये एक आर्टिफिशियल दरिया है जो बनने के बाद पूरे एशिया में रिकॉर्ड कायम कर देगा, क्योंकि ये एशिया का पहला सबसे बड़ा और लंबा आर्टिफिशियल दरिया होगा। यहाँ सबसे बड़ी हैरान कर देने वाली बात तो ये है कि अफगान हुकूमत ने इस प्रोजेक्ट के लिए दुनिया के किसी भी जदीद मुल्क की मदद लेना मुनासिब नहीं समझी। यहाँ तक इस प्रोजेक्ट में काम करने वाले इंजीनियर्स भी अफगानिस्तान के अपने ही होंगे। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इस प्रोजेक्ट में इस्तेमाल होने वाली तमाम मशीनरी भी मुल्क की अपनी ही है। यानी कि ये पूरे का पूरा मसनूई दरिया तालिबान अपनी मदद आप के तहत ही तामीर कर रहा है। जब तालिबान ने अपने इस मेगा प्रोजेक्ट का ऐलान किया तो इंटरनेशनल मीडिया पर इनका काफी मजाक भी उड़ाया गया, क्योंकि जदीद ममालिक के लिए ये मानना काफी मुश्किल है कि 40-50 सालों तक सैकड़ों जंगों का शिकार रहने वाला मुल्क अकेले अपने ही दम पर और एक रेगिस्तानी इलाके में एशिया का सबसे बड़ा और लंबा मसनूई दरिया आखिर कैसे बना सकता है। और जिस मुल्क ने हमेशा जंगी हथियारों का ही इस्तेमाल किया हो, उनके पास अचानक से इतने काबिल इंजीनियर्स कैसे आ गए कि वो कोश टीबा कैनाल जैसे प्रोजेक्ट को बगैर किसी मदद के मुकम्मल कर पाएंगे। दरअसल इस मेगा प्रोजेक्ट की शुरुआत मार्च सन 2022 में हुई थी और आज इस रेगिस्तानी इलाके पर सैकड़ों इंजीनियर्स बेशुमार हैवी मशीनरी की मदद से काफी जोर शोर से काम कर रहे हैं। पहले एक रिपोर्ट शाया की गई कि कोश टीबा कैनाल प्रोजेक्ट को सन 2028 तक मुकम्मल कर लिया जाएगा, लेकिन हैरत अंगेज तौर पे इस रेगिस्तान में हजारों वर्कर की मदद से काम काफी तेजी के साथ जारी है। तो हालिया एक नई रिपोर्ट के मुताबिक बताया गया है कि अब यह प्रोजेक्ट सन 2025 तक मुकम्मल करना मुमकिन हो चुका है। इस बात से तो आप सभी वाकिफ होंगे कि अफगानिस्तान शुरू से ही फूड और पानी की कमी का सख्त शिकार रहा है। खास तौर पर अगर अफगानिस्तान में नॉर्थ की जानिब नजर दौड़ाई जाए तो ज्यादातर इलाका बंजर ही नजर आता है। यही वजह है कि इस सरजमीन पर सब्ज़ भी न होने के बराबर ही दिखाई देता है। अगर बात की जाए इस सरजमीन पर बसने वाले लोगों की, तो नॉर्थ अफगानिस्तान की जानिब लोग काफी मुश्किलात के साथ जिंदगी बसर कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ फूड की तो कमी है ही, लेकिन साथ साथ पानी की भी हद से ज्यादा कमी बताई जाती है। लेकिन अब लगता यूँ है कि वहाँ मौजूद लोगों की मुश्किलात कुछ वक्त के लिए ही हैं। इस मसनूई दरिया को अफगानिस्तान से गुजरने वाले ऑक्सस रिवर से निकाला गया है। ये दरिया गुजरता तो अफगानिस्तान से ही है, पर अब तो अफगानिस्तान इस दरिया से न होने के बराबर ही फायदा हासिल कर पा रहा था। दूसरी तरफ तुर्कमेनिस्तान ऑक्सस रिवर से काफी ज्यादा फायदा हासिल कर रहा है। तुर्कमेनिस्तान ने इस दरिया पर अपना कराक्रम दरिया बनाकर अपने मुल्क में न सिर्फ बेशुमार फसलें उगाई बल्कि उन्हें उगाकर एक्सपोर्ट का निज़ाम भी चलाया। बस इसी चीज को देखते हुए अफगानिस्तान के दिमाग में भी ये ख्याल आया कि क्यों न रेगिस्तानी इलाके में एक मसनूई दरिया बनाकर अपनी बंजर जमीन को सरसब्ज बनाया जाए। इस दरिया से पानी पूरे मुल्क में मुहैया करके
پانی کی کمی کو پورا کیا جائے اور پھر بے شمار فصلیں اگا کر ان سے نہ صرف اپنے ملک میں فوڈ کی کمی پوری کی جائے بلکہ اسے دیگر ممالک میں ایکسپورٹ کر کے ڈالرز بھی کمائے جائیں۔ ایک رپورٹ کے مطابق مصنوعی دریا کے پانی سے تقریباً 60,000 ایکڑ کے رقبے کو ایک بار پھر سے کھیتی باڑی کرنے کے قابل بنایا جائے گا۔ کوش ریور کینال وہ میگا پروجیکٹ ہے جس کی تعمیر کے بعد افغانستان نہ صرف اپنے ملک کی ضروریات کو پورا کرے گا بلکہ یہ سن 2025 تک کئی ممالک میں اناج بھی ایکسپورٹ کرنا شروع کر دے گا۔ یہاں آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جہاں بہت سے ممالک افغانستان کی اس میگا پروجیکٹ کی حمایت کر رہے ہیں تو وہیں ترکمانستان ان کے اس پروجیکٹ کی کافی مخالفت بھی کرتا نظر آ رہا ہے۔ دراصل ترکمانستان خطرہ یہ محسوس کر رہا ہے کہ اگر طالبان نے آکسس ریور پر اپنا کوش ریور کینال تعمیر کر لیا تو اس سے ان کی پانی کی سپلائی میں کمی واقع ہو سکتی ہے، لیکن طالبان کا ماننا ہے کہ ان کا بھی آکسس ریور پر اتنا ہی حق ہے جتنا کہ ترکمانستان کا، اس لیے افغان اب کسی کی نہیں سننے والے۔ وہ اس پروجیکٹ کو بغیر کسی کا سہارا لیے شروع کر چکے ہیں اور وہ پورے یقین کے ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ سن 2025 میں ان کا یہ آرٹیفیشل دریا کامیابی کے ساتھ پایہ تکمیل تک پہنچ جائے گا۔ یہاں آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس میگا پروجیکٹ کو افغانستان کا نیشنل ڈیولپمنٹ کارپوریشن کنٹرول کر رہا ہے۔ اگر بات کی جائے اس دریا کی لمبائی کی تو اس کی کل لمبائی 285 کلومیٹر اور چوڑائی 115 میٹر جبکہ اس کی گہرائی 8.5 میٹر بتائی گئی ہے۔ اسی وجہ سے اس دریا کی سائیڈ والی دیواریں کنکریٹ کی جگہ مٹی کی لیئر سے بنائی جا رہی ہیں، کیونکہ اتنی لمبی دیواروں کو کنکریٹ سے بنانے کے لیے افغان حکومت خرچہ برداشت کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتی۔ ایک رپورٹ کے مطابق اس دریا کو 3 فیز میں مکمل کیا جائے گا۔ پہلے اور دوسرے فیز میں ہیوی مشینری کے ذریعے کھدائی کر کے مٹی نکالی گئی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ اس پروجیکٹ میں استعمال ہونے والی مشینری بھی کافی زیادہ پرانی ہے۔ پہلے فیز کو 114 سیکشنز میں تقسیم کیا گیا تھا اور پھر تقریباً 200 کانٹریکٹرز کے ذریعے کام شروع کروایا گیا تھا۔ پہلے فیز میں 118 کلومیٹر کی ایریا پر کام کیا گیا ہے۔ اس کے بعد اب دوسرے فیز میں کام ہو رہا ہے جو کہ 177 کلومیٹر کی ایریا پر پھیلا ہوا ہے۔ دوسری فیز میں اس دریا پر ہائیڈرولک گیٹس بھی بنائے جا رہے ہیں اور انہی گیٹس پر 2 بریجز بھی تعمیر کیے جا رہے ہیں۔ دراصل بریجز بنانے کا اصل مقصد لوگوں کو ٹرانسپورٹ میں آسانی فراہم کرنا ہے۔ ایک برج ٹریفک کی روانی اور دوسرا برج ٹرین کے لیے بنایا جائے گا، جبکہ گیٹس بھی کسی سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے بنائے جا رہے ہیں۔ جیسے ہی فیز 2 کا کام مکمل ہوگا تو انجینئر فیز 3 میں داخل ہو جائیں گے۔ پھر یہاں سے دور دراز کے علاقوں تک پائپ لائنز ڈالی جائیں گی اور پھر ان پائپ لائنز کے ذریعے ان علاقوں تک پانی پہنچایا جائے گا جہاں پانی کی اشد ضرورت ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق ان پائپ لائن سے 10 لاکھ سے زائد افغانیوں کو گھروں تک پانی فراہم کیا جائے گا۔ اس کے بعد فصلیں اگائی جائیں گی، سبزہ اگایا جائے گا، فوڈ کی کمی پوری کی جائے گی اور ایکسپورٹ سے ڈھیروں ڈالر اس سرزمین پر لائے جائیں گے۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ ایک بڑی تعداد میں سولر پینل بھی لگائے جا رہے ہیں تاکہ لوگوں کو پانی کھینچنے کے لیے فری بجلی مل سکے۔ آپ کو جان کر کافی حیرانگی ہوگی کہ کنسٹرکشن کی شروعات سے پہلے بنجر زمین پر فصل اگانے کے لیے کئی تجربے بھی کیے گئے تھے۔ تجربات میں مطمئن ہونے کے بعد ہی طالبان نے کام شروع کروایا تھا، یعنی کہ افغان حکومت ہر کام پوری پلاننگ کے ساتھ ساتھ انجام دے رہی ہے۔ اس پروجیکٹ سے افغانستان کے بے شمار لوگوں کے لیے روزگار کے مواقع بھی کھل چکے ہیں۔ وہ ریگستان جہاں پہلے مٹی اور ریت کے سوا کچھ نہیں نظر آتا تھا، حیرت انگیز طور پہ اب وہاں کی بنجر زمین سے سرسبز پودے بھی نکلنا شروع ہو چکے ہیں۔ لہٰذا ہم یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ جلد یہ ریگستان ہمیں سبزے سے بھرا ہوا دکھائی دے گا۔ جب یہ پروجیکٹ شروع ہوا تب ایک اندازے کے مطابق اس پر تقریباً $500 ملین کی لاگت بتائی گئی تھی، مگر اب کہا جا رہا ہے کہ اس پروجیکٹ میں مزید $100 ملین ضرورت پڑ سکتے ہیں۔